बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम खलीफा अव्वल हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सीरत के हवाले से इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में बयान करेंगे। इब्तिदाई इस्लाम में जो शख्स मुसलमान होता, जहाँ तक मुमकिन हो सकता था वो अपने इस्लाम को छुपा के रखता, और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ से भी यही हुक्म था कि काफिरों के नुकसान और उनकी अज़ियतों से महफूज रहें, उनकी तकलीफ़ों से महफूज रहें। हज़रात गिरामी, जब मुसलमानों की तादाद 38 हो गई, यानी कि 38, तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हाजिर हुए और अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब अलन ऐलान जो है आप इस्लाम की दावत दीजिए। अव्वलन हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इनकार किया, मगर बार बार हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इसरार पर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इजाज़त अता फरमा दी। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सबसे पहला खुतबा आपने वहाँ पर आपने दिया, और जैसे ही खुतबा आपने दिया तो जब कुफ़ार ने सुना तो चारों तरफ से वो मुसलमानों पर टूट पड़े और सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस कदर ज़ोर से मारा कि आपका चेहरा ज़ख्मी हो गया और आप जो है वहीं पर बेहोश हो गए। जब आपके कबीले वालों को पता चला तो वो आए और उन्होंने आकर जो है आपकी देखभाल की और घर लेकर गए। जब घर ले गए, जब आप होश में आए तो सबसे पहले आपने जो जुमला इरशाद फरमाया, आपने अर्ज़ की कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं, उनका क्या हाल है। तो आपके कबीले वालों ने इस बात पर मलामत की कि उन्हीं की वजह से ये मुसीबत आई है और फिर भी आप उसी का नाम ले रहे हो। आपकी वालदा उम्मुल खैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप हाजिर हुई और आप खाना लेकर आई, मगर आपने यही जवाब दिया कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किस हाल में हैं, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। और हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी वालदा को अर्ज़ की कि हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला की बहन हज़रत सैयदना उम्मे जमील रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उनसे आप हालात मालूम करके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ख़बर कीजिए कि वो किस हाल में है। जब आपकी वालदा उम्मे जमील रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास पहुंची, अवलन तो उन्होंने इनकार किया कि कौन अबू बकर और कौन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि वो भी इस्लाम को इन हालात के पेश नज़र छुपाई हुई थी। मगर जब हालात बताए तो उन्होंने कहा कि चलो मैं आपके बेटे की जो है हालत देखना चाहती हूँ। जब वो आई और घर में देखा कि हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला आप इस कदर ज़ख्मी हैं कि जब ये हालत देखी तो उम्मे जमील रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रोना शुरू कर दिया। तो हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कैसे हैं। तो उन्होंने आपकी वालदा की तरफ इशारा करते हुए कहा, लेकिन आपने कहा कि इनसे खौफ ना कीजिए, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में बताइए कि वो किस हालत में है। तो उम्मे जमील रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप अर्ज़ करने लगी कि वो दारुल अरकम में है, यानी कि हज़रत सैयदना अरकम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर पर तशरीफ़ फरमा है। तो आपने अपनी वालदा से कहा कि मैं तब तक खाना नहीं खाऊंगा जब तक मैं अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने आंखों से ना देख लूँ। तो आपकी वालदा ने आपको लेकर जो है दार अरकम, यानी हज़रत सैयदना अरकम रज़ियल्लाहु ताला के घर पर, जहाँ हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ फरमा थे, वहाँ पर आपको ले गई। और जब वहाँ आपको ले गई, जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर को देखा और सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला ने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, तो आप ज़ोरों कतार रोना शुरू हो गए। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है सैयदना सिद्दीक़ अकबर को सीने से लगाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रोने लगे, और वहाँ पर जितने लोग मौजूद थे सब के सब जो है वो रोने लगे। अल्लाहु अकबर।
اور پھر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری والدہ کے لیے ہدایت کی دعا بھی فرما دیجیے اور ان کو اسلام کی دعوت بھی دیجیے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی والدہ کو اسلام کی دعوت دی۔ الحمدللہ اسی وقت وہ مسلمان ہو گئے۔ جسے مل گیا غم مصطفیٰ اسے زندگی کا مزہ ملا، کبھی سیل اشک رواں ہوا کبھی آہ دل میں دبی رہی۔ اللہ اکبر۔ فتاوی رضویہ میں ہے کہ امیر المؤمنین حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے 7 غلاموں کو خرید کر آزاد فرمایا۔ انہی صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے یہ آیت اتری وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، اور بہت اس دوزخ سے دور رکھا جائے گا جو سب سے بڑا پرہیزگار۔ اللہ اکبر۔ امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے ہے کہ ہم سنیوں کے مفسرین کا اس بات پر اجماع ہے کہ یہ آیت جو ہے، مفسرین کا اس پر اجماع ہے کہ اتقا سے مراد حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ مجھے 3 چیزیں پسند ہیں۔ فرمایا کہ النظر الیک، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار کرتے رہنا، وانفاق مالی علیک، اور اپنا مال حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر قربان کرنا۔ آگے فرمایا کہ والجلوس بین یدیک، اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر رہنا۔ یہ آپ کی تینوں جو ہیں مرادیں اللہ عز و جل نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے لیے یہ تینوں خواہشیں پوری کی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے، کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو یہ سعادت عطا فرمائی کہ سفر میں، حضر میں، جہاں جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے آپ کو بھی ساتھ لے جاتے، اور یہاں تک کہ غار ثور میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو دیدار عطا فرمایا، جو اور کوئی بھی جو ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ کوئی بھی آپ کا دیدار نہ کر سکا، صرف آپ ہی تھے۔ اور آگے فرمایا کہ اسی طرح مالی قربانی کی سعادت بھی آپ کو نصیب ہوئی کہ جب مال کی بات آئی غزوہ تبوک کے موقع پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آپ کی امت کے جو مالدار تھے، جو اغنیا تھے، ان کو مخاطب ہو کر فرمایا کہ مجاہدین اسلام کے لیے، ان کے ساز و سامان کے لیے، ان کے گھوڑوں کے لیے اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کیجیے۔ جو سب سے پہلے ہستی جنہوں نے بڑھ چڑھ کر جو اللہ کی راہ میں سارا کچھ قربان کیا وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات تھی۔ آپ نے سارا مال حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں پہ قربان کر دیا، اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سارا مال آپ کی خدمت میں لے آیا ہوں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے صدیق، اپنے گھر کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہو؟ تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرا اللہ اور اس کا محبوب کافی ہے میرے گھر والوں کے لیے۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا، پروانے کو چراغ تو بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس۔ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ جو کچھ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کے حوالے سے ہم نے سنا، اس کو سمجھنے، سیکھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو بھی اللہ اس کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی راہ میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔